खाना नहीं देंगे 3-3 4-4 दिन 5-5 दिन पानी नहीं देना कमरे के और वो भूखे प्यासे अल्लाह का जिक्र करते रहते हैं कश्ती में। जो बच्चा नहीं कहता हमने नहीं जाना, वो उसको साथ किसी और ऐश में अकेले में ले जाते हैं, उधर जाकर तशद्दुद करते हैं भी तुम हमारी एजेंट के साथ 40 लाख में डील हुई थी। तो आपने 40 लाख सारा उसको दे दिया? इन्हें हर शायद साढ़े को खू लई खीर असा फिर इन्होंने लड़ाई झगड़ा किया, लड़ाई झगड़ करके फिर उधर से भागे हैं। उधर से फिर सनीगाल आए, सनीगाल से फिर हम उधर 8 दिन उधर रहे एयरपोर्ट पर। अच्छा, आपको तो उन्होंने बांध कर रखा था, तो आप कैसे अपनी जो है जान बचाकर वापस आ गए, कैसे दौड़े वहाँ से? डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान। मैं हूं आपका मेज़बान वली सेठ। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरांवाला के नवाही इलाके मोड़ एमनाबाद में, जहां पर मुर्तानिया से स्पेन जाने वाली कश्ती में कुछ तारकीन वतन जो हैं वो जान की बाजी हार गए। तकरीबन 65 से ज़ायद तारकीन वतन सवार थे, उसमें 55 से ज़ायद जो हैं जान की बाजी हार गए, 10 उसमें से बच गए। मेरे साथ ऐसे ही एक शख्स सुहेल नामी मौजूद हैं जो मुर्तानिया से स्पेन जाने वाली कश्ती में सवार नहीं हुए, बल्कि वो वहाँ से ज़िंदा भाग कर वापस आ गए अपने शहर जो गुजरांवाला में। बाकी इनसे मज़ीद तफसील जानते हैं, क्या सलूक होता था और किस तरह इनको डील करते थे, सारी तफसील इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि आप पाकिस्तान से कब गए थे? मैं सर तकरीबन 9वें महीने की 3 तरीक को तकरीबन सितंबर में गया था। सितंबर में गए थे। और आपको पहले पाकिस्तान से किस शहर से उन्होंने कहाँ ले गए, किस कंट्री में? मुझे सबसे पहले फैसलाबाद लेकर गए थे। फैसलाबाद से बिठाया एयरपोर्ट से तो दुबई गया, दुबई से फिर फ्लाइट एथोपिया गई, एथोपिया से फिर गई अपना डकार एयरपोर्ट सनीगाल मुल्क सनीगाल चों अगों फिर उन्हें मरतानिया की डेंकी लवाई तो फिर जाके पॉइंट के उत्ते बिठा दिता। जो पॉइंट से बैठा वा फिर मैं पता लग्या जा उत्थे बंदियां नूं पुछया कि ये की हिसाब किताब इत्थे। उन्हें दस्या अंकल जी इतों कम से कम 6 दिनों का राह है समंदरी, 6 दिन तो 6 रातां लगनियां, एक हफ्ते की गेम है। तो मैं ये भी असीं तुहानूं घंटे की पार करा देंगे। तो मैं फिर जो पता लग्या फिर मैं अपने नालदियां नूं कहा, नाल जिहड़े होर मुंडे सन उन्हां नूं भी कहा, चलो मेरे नाल दे ना आए मेरे नाल, तो होर मुंडे जिहड़े हैं उन्हां नाल असीं रात नूं फिर इन्हां नाल असीं लड़े झगड़े। इस इन्हां पासपोर्ट भी खोला साडे, इन्हां हर शायद साडे कोल खो लई खीर असां फिर इन्हां नाल लड़ाई झगड़ा किया, लड़ाई झगड़ करके इन्हां को सारे अपने कागजात लै के ते अपना फिर असां तो इन्हां तो चोरी डेंकी ला दी दोबारा। फिर उस जिवें गए सां जिन्हें रावां तो उन्हां रावां जो दोबारा फिर असीं भज के तो इन्हां को जान बचाई। तो आप बाय एयर किस कंट्री तक गए हैं? मैं बाई एयर सनीगाल से अपना फैसलाबाद से लेकर अपना सनीगाल एयरपोर्ट तक गया था। सेनेगाल से आपने डंकी लगाई फिर आगे? हाँ जी, आगे फिर टैंकी थी और शिप के जरिए लगाई? हाँ शिप के ज़रिए लगाई थी। तो टैक्सी वगैरह पे भी डंकी लगाते रहे? टैक्सी वो जो मेन रोड होता था उधर टैक्सी होती थी, जो समंदरी हदूद होती थी वहाँ कश्ती होती थी। यानी कि आप मुर्तानिया तक गए हैं, फिर जब आपको पता लगा कि आगे से रास्ता खतरनाक है तो आप मुर्तानिया से वापस का सफ़र जो आपने बांध लिया? हाँ जी, फिर हम उधर से भागे हैं। अगर इनको बताकर भाग तो ये भागने नहीं देते। फिर उधर से भागे हैं, उधर से फिर सनीगाल आए, सनीगाल से फिर हम उधर 8 दिन उधर रहे एयरपोर्ट पर और वहाँ से फिर टीटें कराई, टीटें फिर करा के हम इस्तांबुल पहुँचे। इस्तांबुल के बाद फिर हम अपना लाहौर उतरे, लाहौर से फिर गुजरांवाला आए। अच्छा, मुझे बताइएगा कि आपका जो एजेंट था वो कहाँ का था और क्या कहकर आपको लेकर गया था? मेरा एजेंट इधर 2 थे, एक रिशान और रशानी था जो ठट्टे आजम खां का, और दूजा जो है वो अपना वकार राणा वकार और सामा था जो कि इधर अपना पक्की फतोमंड में राय पतीर था। उन्होंने कहा कि हम आपको बाई एयर लेकर जाएंगे, अगर खुदा न खासा एक मुल्क मराकश आता है, अगर उधर से ना गए बाई एयर तो हम आपको 1-2 घंटे की जो होगी शिप की बड़ी शिप कार्गो शिप उधर से आपका सफ़र कराएंगे। कितने लाख में आपकी डील डन हुई थी आपके एजेंट के साथ? हमारी एजेंट के साथ 40 लाख में डील हुई थी। तो आपने 40 लाख सारा उसको दे दिया था? हमने 40 लाख उसको दे दिया है। तो फिर भी नहीं लेकर गया आपको? फिर भी नहीं लेकर गया।
تو آپ نے FIA کو کوئی اپلیکیشن وغیرہ دی ہے ایجنٹس کو گرفتار کرنے کے لیے؟ ہاں جی اپلیکیشن دی ہے ایجنٹ اپنا ہم نے FIA میں، اور ابھی تک وہ پکڑنے میں ناکام ہے. اس کا ایڈریس بھی دیا ہے، اس کا جو ہمارے پاس ثبوت تھے وہ ثبوت بھی ہم نے ان کو FIA والوں کو دے دیے ہے. اچھا، ایجنٹ آپ کے ساتھ کیا سلوک کرتے رہے اور کس طرح آپ کو ڈیل کرتے تھے؟ وہ ادھر سے تو وہ بہت میٹھے ہوتے کر ہمیں لے جاتے ادھر. جب وہ ہم آپ وہ کہیں بھی ہم نے آگے جانا ہے، وہ تو کہتے ہیں بہت اچھے بچے ہو. اگر جو بچہ نہیں کہتا ہم نے نہیں جانا، وہ اس کو ساتھ کسی اور رہائش میں اکیلے میں لے جاتے ہیں. ادھر جا کر تشدد کرتے ہیں بھی تم اکیلے کیوں بھاگ رہے ہو، سارے جا رہے ہیں، تو لہٰذا تم نے نہیں پیچھے جانا اور نہیں آگے جانا. آپ پہ بھی تشدد وغیرہ ہوا ہے؟ ہاں جی ہمارے ساتھ بھی ہوا تھا، لیکن ہم 11-12 لڑکے ایک گاؤں کے تھے، ایک علاقے کے تھے، تو ہم تو ان کے ساتھ ڈٹ گئے تھے. لیکن ہم نے ان کو مارا تھا ادھر. انہوں نے ہم کو مارا، ہم نے ان کو مارا. لیکن ہمارے بھی زخمی ہوئے، انہوں نے زخم آئے، لیکن اہی انہوں نے کسٹڈی پھر دوڑ گئے. تو کس طرح تشدد وغیرہ کرتے تھے؟ وہ لڑکوں میں سے جو نہیں نہ مانتا اس کو ایک علیحدہ کمرے میں لے جاتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج گیم ہے لہذا تم آ جاؤ. وہ اس رہائش سے نکالتے ہیں اور دوسری رہائش میں جا کر بند کر دیتے ہیں. ادھر صرف وہ چند لوگ ہوتے ہیں، 1-2-3 آدمی ہوتے ہیں جو کہ وہ ان کا جو نہیں مان رہے ہوتے، جو نہیں مان رہے ہوتے ان کو علیحدہ کر دیتے ہیں دوسرے لڑکوں کے ساتھ. جب وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ادھر کئی تو ویسے ہی مان جاتے ہیں بھی بھائی ہوں میں کر لاواں تے میں نہیں گل کرنی. تو جڑے نہیں مانتے انہوں نے کھانا نہیں دیندے، 3-3 4-4 دن 5-5 دن پانی نہیں دینا کمرے دے وچ، لائٹ نہیں بالنی تے نہ پکھا لانا. گرمی ہوندی سی تو وہ بندہ بس بھوک تو ڈردی آتا بھی ساڈا بوہا کھولو، جویں تسی آکھو گے انجی کر لاں گے. اچھا، آپ کو تو انہوں نے باندھ کر رکھا تھا، تو آپ کیسے اپنی جو ہے جان بچا کر واپس آ گئے، کیسے دوڑے وہاں سے؟ ہم نے ایسے دوڑے تھے، ہم نے ان سے ڈیل کی تھی بھی ہم آپ کی شپ سے جائیں گے، تو لہٰذا ہمیں کھانا اچھا دیں، ویسا کریں ویسا کریں. لیکن اندر ہمارے چور تھا بھی جب ہم آزاد ہوں گے تو ہم نے بھاگ جانا ہے، لیکن ہم ان کی کسٹڈی میں نہیں رہنا. جدوں انہوں نے سانوں بولیا کیتا بھی ٹھیک ہے، اساں آخیا بھی ہاں جانا ہے. تو جدوں انہوں نے پتہ لگا بھی ٹھیک ہے جانا نے، تو اسی ادھر ہی رات نوں اتوں ڈنگی لائی تو اسی بھج جا. شپ کے کیا حالات تھے؟ لوگ آپس میں کیا گفتگو کرتے تھے شپ میں بیٹھ کر؟ شپ میں بیٹھ کر یہی گفتگو ہوتی ہے کہ جو شپ جا رہا ہوتا ہے وہ کچھ تو یہ کالے بہت مارتے ہیں وچ، جو ساؤتھ افریقہ اور ادھر کے کالے ہوتے ہیں، بر اعظم افریقہ کے الجزائر کے کالے ہوتے ہیں، وہ بہت ملکوں سے آتے ہیں اور ادھر ہی اسی آن کے نا ادھر کے بیٹھنا ہوتا ہے. وہ اسپین کے نزدیک آ کر بیٹھتے ہیں. تو وہ جو کالے ہوتے ہیں وہ تشدد بھی کرتے ہیں اور برساتیاں اور جیکٹیں بھی لے لیتے ہیں، اور جو ان کے پاس ڈالر وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی چھین لیتے ہیں. کھانے کے لیے جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی ان سے چھین لیتے ہیں کہ ہمیں دو. اور وہ بھوکے پیاسے اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں کشتی میں. جی 3-4 دن میں کشتی کے کنارے لگ گئی تو بچ جاتے ہیں، ورنہ بے رحم موجیں اور ادھر کالوں کی زیادتیاں وہ ہمارے ان بچوں کو زندہ درگور کر دیتی ہیں. تو خوراک میں آپ وہاں کیا استعمال کرتے تھے کشتی میں؟ کشتی میں جب ہم نے سامان لیا، میں نے بھی سامان لیا تھا جانے کے لیے، جو وہ ان سے کہا تھا بھی ہم جائیں گے تو میں نے بھی سامان لیا تھا. تو کشتی میں یہی تھا کوئی بھوجے ہوئے چنے تھے اور ساتھ پانی کی چھوٹی لیٹر ہاف لیٹر کی بوتلیں ہوتی تھیں وہ تھیں. اس کے علاوہ بسکٹ وغیرہ، سیب 1 کلو یا اور مالٹے تھوڑے درجن 2 لے لیے، اور اس کے علاوہ کاجو پستہ بادام بسکٹ وغیرہ سوکھی غذائیں جو ہوتی ہیں وہ ہمارے پاس ہوتی تھوڑی تھوڑی. اچھا، ٹنکی لگا کر جو نوجوان یورپ جانا چاہتے ہیں آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ آپ کا ایکسپیرینس ہے. میں تو یہی کہوں گا کہ ساری زندگی ڈھینکی والا راستہ نہ اختیار کریں. اگر یہ جانا ہی ہے آپ کو، پردیس میں جانا ہی ہے، تو وہ اپنا لیگل طریقے سے جائیں، لیگل طریقہ استعمال کریں. خواہ کسی ملک بھی جانا ہو عزت سے جائیں، عزت سے آئیں، اور ان ظالموں کے ہاتھوں اپنی جان بچائیں. یہ بے رحم ہوتے ہیں اور ہمارے پاس کاغذ بھی نہیں ہوتے، نہ ہم بھاگنے کے لیے ہوتا ہے کچھ، نہ آگے نکلنے کے لیے کوئی ہوتا ہے. پھر وہاں لڑکے جا کر مجبور ہو جاتے ہیں ان کی بات ماننے کے لیے. ناظرین، میرے ساتھ سہیل نامی شخص موجود تھے جو وہاں سے زندہ بچ کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے. اپنے میزبان ولی سیٹھ کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے ڈیجیٹل پاکستان.